कमरा बंद था, दीवार पर पंखा चल रहा था और मेज़ पर पड़ा एक कागज़ जो अभी अभी लिखा गया था। बाहर वर्दियों की चाप की आवाज़ सुनाई दे रही थी। अचानक कुछ बंदूकों वाले कमरे में दाखिल हुए और पाकिस्तान के सबसे बड़े शायर सबसे बड़े खतरे में, जिनकी शायरी में मोहब्बत थी और मुज़ामत भी थी, अब हुकूमत के खिलाफ साजिश के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हो चुके थे। लेकिन उस लम्हे भी उनके पास एक कागज़ और एक कलम था और दिल में वही पुराना जज्बा, सच लिखने का, चाहे उसकी कीमत कैद हो या मौत। आज हम बात करने वाले हैं फैज़ अहमद फैज़ के बारे में। आई एम ज़िशान सईद एंड वेलकम टू ब्रेथ ऑफ एजेस। फरवरी 1911 सियालकोट की ज़मीन पर एक बच्चा पैदा हुआ जो सिर्फ शायर न था बल्कि आने वाले वक्तों का ज़मीर था। नाम रखा गया फैज़, जो कि आज फैज़ अहमद फैज़ के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर है। उनके वालिद सुल्तान मोहम्मद खान एक अफ़गान आलिम, शायर और सूफ़ी थे। घर में इल्मी फ़िज़ा, रूहानियत की खुशबू और इल्म अदब की गहरी बुनियादें मौजूद। फैज़ ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से तालीम हासिल की, फिर अलीगढ़ और बाद में इंग्लैंड का सफ़र किया। मगर उन्हें सबसे बड़ी तालीम ज़माने के ज़ख्मों और ज़माने की बेरहम हकीकतों ने दी। वो सिर्फ किताबों का आलम नहीं था बल्कि वो एक दिल था जो ज़माने की नब्ज़ पर हाथ रख कर शेर कहता था। फैज़ की इब्तदाई शायरी में मोहब्बत की खुशबू थी, लेकिन वो खुशबू आहिस्ता आहिस्ता जिद्दोजहद का इतर बन गई। और जब उन्होंने लिखा कि मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, तो ये सिर्फ एक आशिक की पुकार नहीं थी बल्कि ये उस समाज की तर्जमानी थी जहाँ मोहब्बत का मतलब सिर्फ वसल नहीं बल्कि सच्चाई की तलाश है। फैज़ ने अदब को वो रंग दिया जिसमें फूल भी लहू रंग हो गए और लब भी हथियार बन गए। वो तरक्की पसंद तहरीक से जुड़ गए, एक ऐसा काफिला कलम से इनकलाब बर्पा करना चाहता था। 1942 बर्रे सगीर में जंग का जोर था और दूसरी जंग अजीम अपने इख्तिताम को पहुंच रही थी। उसी दौरान फैज़ अहमद फैज़ ने ब्रिटिश इंडियन आर्मी में शमूलियत अख्तियार की। ये फैसला हैरान कुन था क्योंकि एक शायर, एक तरक्की पसंद, एक दर्दमंद दिल रखने वाला शख्स अब एक फौजी अफसर बनने जा रहा था। लेकिन फैज़ का इरादा जंग लड़ना नहीं था, उस जंग को अंदर से देखना था। वो बराह रास्त तो महाज पर नहीं जाते थे बल्कि उनकी तकर्री PRD यानी पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट में हुई, जहां वो सिपाहियों के हौसले बुलंद रखने के लिए लेक्चर देते थे और मज़ामीन और रिपोर्टें तैयार करते थे। रफ्ता रफ्ता वो अपनी नरमी और जहानत की बदौलत लेफ्टिनेंट कर्नल के ओहदे तक पहुंच गए, जो उस वक्त किसी सिविलियन शायर के लिए गैर मामूली बात थी। मगर उनकी रूह हमेशा उलझी रही, कभी वर्दी पहनते हुए, कभी बंदूकों की घन गरज सुनते हुए। वो सोचते थे, क्या मैं उन्हीं लोगों का नुमाइंदा हूँ जो आगे जाके मेरी शायरी को बगावत कहेंगे। जब जंग अजीम दोम खत्म हुई तो 1947 में उन्होंने फौज से इस्तीफा दे दिया, क्योंकि अब ये जंग किसी बैरूनी दुश्मनों के खिलाफ नहीं थी बल्कि ये जंग उसके अपने मुआशरे में नाइंसाफी, गुर्बत और आम रियत के खिलाफ। और ये जंग सिर्फ कलम से लड़ी जा सकती थी, वर्दी से नहीं। एक सुबह कुछ वर्दी वाले लोग आए, किसी मुजरम को नहीं बल्कि पाकिस्तान के सबसे नरम लहजा शायर फैज़ अहमद फैज़ को गिरफ्तार करने के लिए आए। और इल्ज़ाम ये था कि फैज़ अहमद फैज़ हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ फौजी बगावत की साजिश में मुलविस। ये था रावलपिंडी साजिश केस। फैज़ को गिरफ्तार कर लिया गया मगर उनका चेहरा पुरसकून था, मगर उनकी आंखों में उदासी की एक अजब लहर थी, क्योंकि वो जानते थे सच बोलने की सजा कैद है। वो कैद हुए मगर उनके अल्फाज आज़ाद हो गए। जिंदान की रातें, कागज़, कलम, यही वो हथियार थे जिससे फैज़ ने जुल्म के कलों पर हमला किया। कैद के दौरान उन्होंने ऐसी नज़में लिखी जो आज हर एहतजाज, हर इनकलाबी रैली और हर बेदार दिल के लबों पर है। फैज़ ने आहिस्ता आहिस्ता शायरी को अपना हथियार बनाया और यही वो मुकाम था जहाँ शायर सिर्फ शायर नहीं रहा बल्कि एक तहरीक बन गया। कैद के दिनों में जब फैज़ का जिस्म कमज़ोर हो गया तो वो अक्सर बीमार रहने लगे, तो डॉक्टरों ने मशवरा दिया कि फैज़ को खुली हवा में ले जाया करें। चनाचे फैज़ को जंजीरों और बेड़ियों में जकड़कर बाजार में लाया गया। ये तजलील का मंजर था। ताकत की ये आखिरी कोशिश थी कि हम तुम्हारे लफ्ज़ों को तो कैद नहीं कर सके, कम अज़ कम तुम्हारी चाल को तो शर्मिंदा कर दें। लेकिन फैज़ अहमद फैज़ ने इस तजलील को भी शायरी में बदल दिया और वो नज़म लिखी जो आज भी हर मजलूम की आंख में आंसू बनकर उतरती है। कुछ यूँ लिखते हैं कि आज बाजार में पाबा जोला चलो, दस्ते अफशां चलो, मस्तो रक्सां चलो, खाक बरसर चलो, खूं बदामा चलो, राह तकता है सब शहरे जाना चलो, आज बाजार में पाबा जोला चलो। फैज़ ने दुनिया को बताया जंजीरें जिस्म को तो जकड़ सकती हैं लेकिन रूह को नहीं। जंजीरों के साथ नहीं चले बल्कि उनके साथ रक्स करते हुए चले। मजबूर नहीं थे बल्कि मजलूमों के लिए इस्तारा बन चुके।
جب فیض کو رہا کیا گیا تو یہ آزادی صرف وقتی تھی. فیض کے لفظ اب حکومت کو چبھنے لگے تھے اور حکومت کی دیواریں لفظوں سے ڈولنے لگی تھی. 1977 میں جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا نافذ کیا. فیض کے لیے ایک بار پھر دروازے بند ہو گئے اور یوں انہوں نے ہجرت کی. لبنان، لندن، بیروت. فیض کو جلا وطن کیا گیا، مگر ان کا کلام دنیا کے ہر اس کمرے میں گیا جہاں کوئی بھی دل جبر کے خلاف دھڑکتا تھا. جلا وطنی میں انہوں نے میرے دل میرے مسافر جیسی نظمیں لکھی. میرے دل میرے مسافر ہوا پھر سے حکم صادر کہ وطن بدر ہوں ہم تم، دیں گلی گلی صدائیں، کریں رخ نگر نگر کا، کہ سراغ کوئی پائیں کسی یار نامور کا. ہر ایک اجنبی سے پوچھیں جو پتا تھا اپنے گھر کا، سرے کوئے نا آشیاں، ہمیں دن کو رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا کبھی اس سے بات کرنا. تمہیں کیا کہوں کہ کیا ہے، شب غم بری بلا ہے، ہمیں یہ بھی تھا غنیمت جو کوئی شمار ہوتا، ہمیں کیا برا تھا مرنا جو ایک بار ہوتا. اور پھر وہ نظم آتی ہے جسے صرف نظم نہیں کہا جا سکتا بلکہ اسے تحریکوں کا ترانہ کہا جا سکتا. ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. یہ الفاظ ریاست کی نیندیں اڑا دیتے تھے. یہ لفظ ہر جلوس، ہر احتجاج اور ہر قید خانے میں گونجتے تھے. فیض اب صرف ایک شاعر نہیں بلکہ عوام کی آواز اور مزاحمت کا استارہ بن چکا تھا. وہ انقلاب کا شاعر تھا لیکن ان کی شاعری کی سب سے پہلی سانس محبت تھی. فیض کے الفاظ میں صرف عوام کا درد نہیں تھا بلکہ ایک عورت کی محبت اور اس کی موجودگی کا سکوت بھی بسا ہوا تھا. اور شاید جب وہ یہ کہتے تھے، رات یوں دل میں تیری کھوئی ہوئی یاد آئی، جیسے ویرانے میں چپکے سے بہار آ جائے، تو ان کی آنکھوں میں ایلس ہی اترتی ہوگی. ایلس ان کی بیوی تھی جس کی خاموشی فیض کے لفظوں کی موسیقی بن گئی. گلوں میں رنگ بھرے بادے نو بہار چلے، چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. یہ صرف ایک غزل نہیں بلکہ محبت کے عطر سے بھری ہوئی ایک سانس تھی جو اس نے اپنی بیوی کے لیے لکھی تھی، جس نے قید، جلا وطنی، غربت اور تنہائی کو جھیلا لیکن فیض کا ہاتھ کبھی نہیں چھوڑا. اور جب وہ کہتے تھے کہ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ، تو ایسا لگتا ہے کہ فیض اپنے دل کو قائل کر رہے ہوں کہ عشق اب صرف ذاتی لذت نہیں رہا بلکہ یہ ایک اجتماعی فریضہ بن چکا ہے. اور یقیناً یہ انکار ایلس کے لیے تھا، کیونکہ انسان جس سے سچا عشق کرتا ہے اسے سچ بولنے کی طاقت بھی سب سے زیادہ اسی سے ملتی ہے. فیض کی رومانوی شاعری میں جو سادگی ہے وہ کسی فلمی عاشق کی بےتابی نہیں بلکہ ایک تھکے ہوئے دل کی گہری، سنجیدہ اور شائستہ محبت ہے. ایسی محبت جو آنکھوں سے زیادہ خاموش لمحوں میں بولتی ہے. ایلس فیض کی شاعری کا عکس تھی اور اس کی خاموش محبت آج بھی فیض کی نظموں میں ویسے ہی گونجتی ہے. فیض کا کلام صرف اردو ادب کا اثاثہ نہیں رہا بلکہ یہ انسانی جذبات کا ترجمہ بن گیا. زندگی کا آخری دور. فیض لاہور واپس آ چکے تھے. اپنے کلام میں مزید گہرائی آ چکی تھی مگر آواز وہی تھی، محبت، مزاحمت اور انسانیت. 20 نومبر 1984 کو یہ روشنی بجھ گئی. فیض اس دنیا سے چلے گئے لیکن حقیقت یہ ہے کہ فیض کبھی مرے نہیں، وہ آج بھی زندہ ہیں. فیض نے صرف اشعار نہیں لکھے بلکہ لوگوں کو سوچنے کا طریقہ دیا، ظالم کے سامنے خاموشی توڑنے کا حوصلہ دیا. ان کی نظم ہم دیکھیں گے آج بھی سنائی دیتی ہے. فلسطین ہو یا کشمیر، عدالت ہو یا کالج، یہ نعرہ آج بھی فیض صاحب کے نام سے جڑا ہے. کہا جاتا ہے کہ وقت ہر چیز کو اپنے ساتھ بہا کر لے جاتا ہے لیکن کچھ لفظ ایسے ہوتے ہیں جو وقت کو بھی ہرا دیتے ہیں. فیض کے الفاظ، محبت جیسے نرم، انقلاب جیسے سخت اور امید جیسے روشن، وہ آج بھی زندہ ہیں. وہ شاعر جو بیڑیوں میں چلتا تھا آج بھی سڑکوں پر چلتا ہے، ہر اس زبان میں جو ظلم سے انکار کرتی ہے، ہر اس دل میں جو عدل کا خواب دیکھتا ہے. فیض ایک انسان تھا لیکن اس کا کلام ایک تحریک بن گیا، ایک ایسا چراغ جو کبھی بجھتا نہیں ہے، جو ہمیشہ جلتا ہے اور روشنی دیتا ہے. تو یہ تھا فیض احمد فیض کی زندگی کا سفر. لیٹ می نو ان دا کامنٹس آپ نے ان کی لائف سے کیا سیکھا اور اگلی ڈاکومنٹری کس ہیرو پہ ہونی چاہیے یہ بھی آپ بتائیں گے. سو ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف. بائے بائے.